अस्सलामुअलैकुम व्यूज़, कैसे हैं आप। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप तमाम भाइयों और बहनों को खुश रखे, हमारी तो यही दुआ है। काफ़ी मेरे बहन भाइयों के मुझे बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी कि सर हमें कोई आसान से आसान अमल, कोई तावीज़ बताएं मोहब्बत का, जिससे हम अपने महबूब को अपनी मोहब्बत में बेहद दीवाना बना सकें। हमारा महबूब हमसे नाराज़ है, हमसे रूठा हुआ है, हमारी बात नहीं मानता, या वो बहुत ज़िद्दी, घमंडी और मगरूर है। हम उसके लिए बिलक बिलक कर रो रहे हैं, लेकिन हमारी बात तक नहीं सुनता। हम उसके बगैर कुछ भी नहीं, क्योंकि जब मोहब्बत इंसान को हो जाती है तो जिसको मोहब्बत जिसके साथ होती है तो उसका उसके बगैर जीना मुश्किल हो जाता है। तो आप भाइयों और बहनों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इंशाल्लाह आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा तावीज़ बताऊंगा जिस तावीज़ के ज़रिए आप अपने महबूब की मोहब्बत को इंशाल्लाह बआसानी पा सकते हैं, और आपका महबूब अपने किए पर शर्मिंदा भी होगा। और अगर आपको धोखा देकर छोड़कर किसी और के पास चला गया, तब भी वो वापस आपके पास लौट कर आएगा। या जितना भी वो मगरूर करता है, आपको नखरे दिखाता है, आपको जैलेंस करता है, तो इंशाल्लाह आपके कदमों में आकर गिरेगा। सबसे पहले मैं उन बहन भाइयों से रिक्वेस्ट करूंगा, हाथ जोड़कर दरख्वास्त करूंगा कि जो किसी भी ऐसे झूठे आमिल के झांसे में आकर उससे अपना टाइम भी ज़ाया करते हैं और उससे अपना पैसा भी ज़ाया करवा चुके हैं, तो आपसे मेरी यही दरख्वास्त है, रिक्वेस्ट है कि खुदारा थोड़ा सा समझ बूझ कर काम लिया करें, इतनी जल्दबाजी ना किया करें जिससे आपका टाइम ज़ाया हो, आपका पैसा ज़ाया हो और आपको नाकामी का सामना भी करना पड़े। कोई भी कदम उठाने से पहले ज़रा सा ये सोच लिया करें कि हम जिससे अपना काम करवाने के लिए जा रहे हैं, क्या ये वाकई ही आमिल है या कोई बहरूपी है जो सिर्फ़ आपसे पैसे लेने की कोशिश कर रहा है। काम वही करता है जिसके पास कुछ होता है। आप तमाम भाइयों और बहनों की दुआ से और अल्लाह पाक के फजलो करम से अल्हम्दुलिल्लाह आज से पहले काफ़ी लाहिसाब लातादाद ऐसे बहन भाइयों के काम हो चुके हैं। इतने इतने बड़े और मुश्किल से मुश्किल काम उनके हल हो चुके हैं अल्लाह ताला के फजलो करम से, कि आज वो लोग दुआ देते हैं। काफ़ी लोगों के प्रूफ भी आपने देखे होंगे अपने उसके चैनल पर, कि वो कहीं से किसी को पैसे देकर उसकी वीडियोस बना लेते हैं और अपने चैनल पर डाल लेते हैं कि इन बाबा जी ने तो इस तरह हमारा काम किया, हम बहुत परेशान थे। लेकिन आप तमाम भाइयों और बहनों से मेरी ये गुजारिश है कि ये सब कुछ सिर्फ़ आपको दिखाने के लिए बताया जाता है कि इन बाबा जी से रब्ता करें, इन आमल साहब से रब्ता करें, ताकि आप अपनी परेशानी हल करवा सकें। लेकिन होता असल में ये है कि कोई भी आमिल है, लेकिन मैं सबको एक जैसा नहीं कहूँगा। कुछ चंद लोग ऐसे भी रियल आमिल हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के करम से वो लोगों के काम भी करते हैं। लेकिन मैं उन हजरात से, उन लोगों से, उन झूठे जैली आमलों से मैं हाथ जोड़कर भी रिक्वेस्ट करूँगा कि जो बेचारे मेरे बहन भाई मजबूर होकर उनके पास आते हैं, खुदा का खौफ करें कि उनके साथ इतना बड़ा जुल्म मत करें, उनके साथ इतनी बड़ी ज़्यादती मत करें। क्योंकि एक तो पहले वो ज़िंदगी के सताए हुए होते हैं, और दूसरा आप उनके साथ पैसे भी लेते हैं, उनका वक़्त भी ज़ाया करते हैं। पता नहीं वो ज़िंदगी से तंग आकर क्या क्या कुछ कर बैठते हैं। तो आप भाइयों और बहनों से पहले तो मेरी यही रिक्वेस्ट है कि उनसे बच कर रहें, जाँच परख कर थोड़ा सा अपनी तसल्ली करके अपना किसी से भी काम करवाएं। मैं सबसे पहले आप भाइयों और बहनों से यही रिक्वेस्ट करूंगा कि थोड़ी सी मेहनत खुद कर लिया करें, ताकि आप अमल में कामयाब हो सकें। और जो तरीक़ाकार बताया दिया जाता है उस पर अमल करें, ताकि आपका कीमती वक्त ज़ाया भी ना हो और आप अपना पैसा भी ज़ाया मत करवाएं इन जैली आमलों के पास जाकर। तो चलिए अमल की जानिब बढ़ते हैं, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा तावीज़ बताऊंगा कि जिसके ज़रिए आप अपने महबूब की मोहब्बत को पा सकते हैं। जिस स्क्रीन पर आपको जो तावीज़, जो नक्श दिखाई दे रहा है, इसको आपने लिखना है। और इसको किस तरीके से लिखना है, किस दिन लिखना है, किस टाइम पे लिखना है, मुकम्मल तफसील आपको बताता हूँ। वीडियो को मुकम्मल लाजमी देख लें। तो आपने इस नक्श को मोहब्बत के लिए, इस अमल को मर्द औरत दोनों ही कर सकते हैं एक दूसरे के लिए।
تو آپ نے جمعے کے دن ظہر کی نماز کے بعد اپنے محبوب کا جس کو آپ چاہتے ہیں، جس کو آپ اپنے محبت میں دیوانہ بنانا چاہتے ہیں، اس کے پہنا ہوا کپڑا آپ نے حاصل کر لینا ہے کسی بھی طریقے سے۔ تو اس کے پہنے ہوئے کپڑے پر آپ نے 7 ٹکڑے کر لینے ہیں اس کپڑے کے، جو آپ نے اس کا کپڑا حاصل کرنا ہے، اور اس 7 کپڑوں پر آپ نے یہ 7 عدد نقش لکھنے ہیں جو آپ کو اسکرین پر دکھائی دے رہا ہے۔ ایک ٹکڑے پر ایک تعویذ لکھنا ہے، یعنی کہ 7 ٹکڑے پر 7 عدد تعویذ آپ نے لکھنے ہیں۔ اور جب آپ نے اس کو لکھ لینا تو لکھنے کے بعد، اور یاد رہے کہ باوضو ہو کر لکھنا ہے۔ مرد بھی عورت کے لیے کر سکتی ہے، عورت بھی مرد کے لیے یہ عمل کر سکتا ہے، اس میں کوئی پابندی نہیں ہے۔ تو جب آپ نے یہ کپڑے پر 7 عدد نقش لکھ لینا تو آپ نے چراغ حاصل کر لینا ہے، یعنی کہ 7 دن ایک ٹکڑا جو کپڑے کا ہوگا جس پر آپ نے تعویذ لکھنا ہے، ایک عدد ٹکڑا آپ نے ہر روز جلانا ہے، یعنی کہ خوشبودار تیل لے لینا ہے اور نیا چراغ آپ نے حاصل کر لینا ہے، اور اس چراغ کے اندر اس کپڑے کو روئی میں لپیٹ کر اس کی بتی بنا کر آپ نے اس کو جلانا ہے تاکہ کچھ دیر تک وہ جلتا رہے۔ کم سے کم 3 گھنٹے تک آپ نے اتنا اس میں تیل ڈال دینا، اس 3 گھنٹے تک آپ کا یہ چراغ جلتا رہے۔ یہ لازمی نہیں ہے کہ آپ اس چراغ کے پاس بیٹھیں، بس آپ کا کام ہے اس ٹکڑے کو یعنی کہ چراغ میں جلا کر آپ کمرے سے باہر نکلیں۔ کمرے میں آپ نے یہ کام کرنا ہے، باہر کسی ویران جگہ پر نہیں کرنا۔ اسی طرح آپ نے ہر روز ایک ٹکڑا جلاتے جانا، تو 7 دن آپ نے 7 ٹکڑے چراغ میں جلا دینے ہیں۔ انشاءاللہ 7 دن کے اندر آپ کا محبوب آپ کے پاس واپس لوٹ آئے گا۔ جتنا بھی آپ سے دور ہوگا، آپ سے نفرت کرتا ہوگا، گھمنڈ کرتا ہوگا، نخرے کرتا ہوگا، تو 7 دن کے اندر انشاءاللہ آپ کے قدموں میں ہوگا، اور اگر کہیں دور ہوگا تو رابطہ ضرور کرے گا، ہر صورت میں انشاءاللہ رابطہ کرنے پر مجبور ہو جائے گا، اور آپ کی یاد میں اتنا تڑپے گا کہ جیسے آپ اس کے لیے تڑپتے رہے ہیں۔ جتنا آپ نے اس کو اپنے پیچھے پاگل و دیوانہ بنایا، انشاءاللہ وہ بھی آپ کے پیچھے پاگل و دیوانہ ہو جائے گا اور زندگی بھر آپ کا ساتھ نبھائے گا، کبھی بھی چھوڑ کر آپ کو کسی اور کے پاس نہیں جائے گا۔ کافی میرے بہن بھائیوں کو یہ عمل میں پہلے بھی کافی دفعہ آزما چکا ہوں، اور انشاءاللہ یہ ایک ایسا عمل، مجرب ترین عمل ہے، آزمودہ عمل ہے کہ جو کبھی بھی ناکام نہیں ہوا، اس کا اثر کبھی بھی خطا نہیں گیا، بہت ہی تاثیر والا عمل ہے یہ۔ اور اگر آپ بہن بھائی پریشان ہیں یا آپ کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا یا آپ کو عمل کرنے میں مشکل محسوس ہوتا ہے، تو سب سے پہلے آپ نے اس عمل کی اجازت لازمی طلب کر لینی ہے۔ اجازت کے لیے نیچے کمنٹ باکس میں اپنا نام ضرور لکھ دینا ہے۔ آپ پر نظر ثانی بھی رہے گی اور دعا بھی کی جائے گی تاکہ آپ کو اس عمل میں مکمل طور پر کامیابی مل جائے۔ تو جو میرے بہن بھائی خود عمل نہیں کر سکتے، ان کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا، اپنا کام وہ ہم سے کروانا چاہتے ہیں، تو یہ اسکرین پر دیا گا میرا واٹس ایپ نمبر 0307 093 1898۔ میں پہلے بھی کافی دفعہ بتا چکا ہوں، اور میرا یہ ایک ہی واٹس ایپ نمبر ہے، اس کے علاوہ کوئی اور نمبر نہیں ہے۔ آپ برائے مہربانی کسی اور نمبر پر رابطہ مت کریں۔ تو جو بھی آپ بہن بھائیوں کا جس طرح کا بھی کام ہے، انشاءاللہ 100% گارنٹی اور رازداری کے ساتھ کیا جائے گا۔ عملیات کی ایسی اور ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کر کے آل نوٹیفیکیشن پر کلک کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ آج کے لیے اجازت چاہتا ہوں، ملتے ہیں انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔